अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट सफर अब्बास नकवी अपने प्रोग्राम JIT में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स में हम आपको इन्वेस्टिगेटिव टिप्स सिखाते हैं। तफ्तीशी अफसरान की कैपेसिटी बिल्डिंग, मुख्तलिफ लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के तफ्तीशी अफसरान की कैपेसिटी बिल्डिंग, उनकी ज़िम्मी राइटिंग के हवाले से, मिसल तैयारी के हवाले से हम आपको अर्ज करते रहते हैं। हमारा मोटो, हमारा मकसद सिर्फ ये है कि मंशियात के नासूर के खिलाफ जंग को जीता जा सके और मंशियात के मुल्ज़मान की कन्विक्शन रेट को बढ़ाया जाए और मंशियात के मुल्ज़मान जेलों में जाएं और वहां पर उनका स्टे ज़्यादा से ज़्यादा करवाया जा सके ताकि मंशियात का नासूर अपने खात्मे से दो चार हो सके। आज के प्रोग्राम में हम आपको ज़िम्मी नंबर 1 के फिकरात आगे की तरफ चलना चाहते हैं। फिकरात नंबर 9, 10, 11, 12 फिकरात आपको हम अर्ज करेंगे, किस तरीके से काउच किए जाएंगे, कौन कौन से मकासद होंगे और किस तरीके से ये तहरीर किए जाएंगे। इन ज़िम्मी नंबर 1 जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जिसमें हम ट्रांसमिशन करते हैं, कंप्लेनेंट ट्रांसमिशन करता है तफ्तीशी अफसर की तरफ, जो माल मुकदमा होता है मुल्ज़म हवालगी और फर्द मकबूजगी वगैरह हवाले करता है, तो इस किस तरह होता है। और इसके अलावा तफ्तीशी अफसर मौका पर दरियाफ्त मुल्ज़म से कैसे करता है, किस तरीके से तफ्तीशी अफसर दरियाफ्त करता है मुल्ज़मान की, कि मुल्ज़मान से पूछता है कि आपने ये काम कैसे किया, उनको सफाई का भरपूर मौका देता है और उनके साथ इंटरेक्शन करता है, किस तरीके से करता है, कैसे ये अहाता तहरीर में लाता है। ये हमारा आज का टॉपिक होगा, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। अब हम आपको बतलाएंगे कि दरियाफ्त मुल्ज़म तफ्तीशी ने किस तरीके से पहले नंबर की ज़िम्मी में फिक्रा नंबर 9 में लिखनी है। तो फिक्रा नंबर 9 तीसरे कॉलम में वो तहरीर करेगा तफसीलात, जिसमें लिखेगा कि बेदरियाफ्त फलां शख्स, यानी कि जो मुल्ज़म आपने गिरफ्तार किया है या मुल्ज़म आपको गिरफ्तार करके कंप्लेनेंट ने हवाले किया है तफ्तीशी के और मौका पर उसकी दरियाफ्त कर रहे हैं। बेदरियाफ्त फलां शख्स, वल्द, कौम, सकना, मौजा, थाना कौन सा है और उसका अगर आप कोई उर्फ वगैरह है तो वो भी लिख सकते हैं। ने बतलाया कि मैं मुदरजा बाला पता का रिहायशी हूँ। आईडी कार्ड नंबर उसका पूछ सकते हैं, उससे मोबाइल नंबर पूछ सकते हैं, पेशा पूछ सकते हैं, तालीम पूछ सकते हैं, शादीशुदा है कि नहीं इस मामले में पूछ सकते हैं, बच्चों की तादाद पूछ सकते हैं। इसके अलावा उसके तादाद बहन भाई पूछ सकते हैं, बहन भाई की शादी हुई है कि नहीं, और रहायश कहाँ पे है और कितनी बड़ी है, कितनी उसकी रहायश है, किस तरीके से उसकी जरिया आमदन नाजायज जरिया आमदन से उसने बड़ी सी रहायश बना ली है या उसने कोई जायदाद वगैरह बनाई, उसकी तफसीलात लिखेंगे और कितने अरसे से ये काम कर रहा है, उसके वालिदैन क्या करते थे और वालिदैन का क्या शोबा रहा और किस तरीके से इस गलत फील्ड में वो आ गया और किससे मंशियात ये लेता है और कहाँ पे ये आके डिलीवर करता है और किन किन औकात में जाता है। अब भी आपने तफसीलात लेके आपने एंड पे लिखना है कि इसमें इस धंधे में उसने मुलव्वस होना तस्लीम किया है। जब उसने ये तस्लीम कर लेता है या आपकी तरफ से लिखा जाता है कि तस्लीम कर लिया, तो फिर आपने ये करना है कि उसकी मुल्ज़म की गिरफ्तारी फिक्रा नंबर 10 में आपने काउच करनी है कि फिक्रा नंबर 10 में आप उसकी गिरफ्तारी किस तरीके से लिखेंगे, वो भी आप तहरीर करेंगे। गिरफ्तारी मुल्ज़म या मुल्ज़मान ये वक्त लिखेंगे, साथ में फिक्रा नंबर 10 कॉलम नंबर 3 ज़िम्मी नंबर 1 का, उसमें आप तहरीर करेंगे इस वक्त तक मुल्ज़म से दरियाफ्त होती रही है। ये आपने दरियाफ्त मुल्ज़म थोड़ी सी इसमें दरियाफ्त मुल्ज़म में तफसीलात मजीद रहती हैं जो कि आपको लाजमी चाहिए कि किसको देने जा रहा था, किसके साथ इसने इंटरेक्शन करना था, कहाँ कहाँ किस किस रिकॉर्ड याफ्ता है कि नहीं, और ये किस तरीके से ये शख्स पहले इन कामों में मुलव्वस रहा है, किन हालात में पकड़ा गया है और कैसे हालात में आज पकड़ा गया, और पहले खुद पीता है या नहीं ये तफसील बतलाएंगे आप। बुरी लत कैसे पड़ी, साबका रिकॉर्ड इसके बताएंगे, केसेस कितने हैं, ज़ेर समात कितने हैं और फैसला शुदा कितने हैं, ये भी तफसील आप बता सकते हैं। पुलिस से या मुकामी तौर पर कोई रंजिश या सवाल जवाब करके आप क्लियर करेंगे कि पुलिस ने पहले कभी किसी रंजिश की वजह से या आज आपको किसी रंजिश की वजह से पकड़ा है, तो ये आप वाजे कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप मुल्ज़म से दरियाफ्त में ही वाजे करेंगे। और आज कहाँ फरोख्त करना चाहते थे, यानी कि आइंदा का आज का प्लान क्या था, ये भी आप बताएंगे। और सिगरेट पीने का आदी है कि नहीं, या रहा है या अभी है, तो जिसकी वजह से ये शख्स मंशियात पीने लग गया और उसके बाद इसने अभी बेचनी भी शुरू कर दी। रफ्ता रफ्ता उसने फरोख्त व सप्लाई शुरू कर दी, जिससे अच्छा खासा खर्चा पानी बना लेता हूँ। अब उसकी ज़बान से आपने ये तमाम तहरीर लिखने के, उसके सवाल आपने करने हैं, लेकिन वो बतलाएगा अपने मुतल्लिक़ तमाम तफसीलात कि मैं क्या हूँ, मेरी शख्सियत क्या है, मेरी बैकग्राउंड क्या है, ये सारी तफसीलात बताएंगे। और साथ में उसने बुरी लत मंशियात की किस तरीके से लगी वो आपने बतलाना है, वाज़े करना है। उसमें बतलाएगा कि मैं, मेरे हमराही और जिनको मैं मुख्तलिफ जगह पर गली महलों और शाहर आम पर सप्लाई देता हूँ, इनका कोई पता ठिकाना नहीं होता, ये मुसलसल हरकत में रहते हैं और मुख्तलिफ मामूली काम काज जैसे चोरी चिकारी, गाड़ी पर वाइपर मारना, गाड़ी धोना या जेब कतरना या मांगना वगैरह करते हैं।
اور ایک جگہ پر نہ ٹھہرنا ان کی اہم پہچان ہے۔ مجھے مقررہ وقت پر آ کر ٹیلی فون پر رابطہ کر کے سپلائی دیتے ہیں، جو میں بچ بچا کر آگے سپلائی فراہم کر دیتا ہوں، یہ ترسیل کر دیتا ہوں۔ آج بھی جب میں فلاں جگہ پر آپ نے بتلانا ہے کہ فروخت کرنے کے لیے پہنچا یا فروخت کرنے میں مصروف تھا یا گاہک سے رابطہ کر رہا تھا، تو اچانک پولیس پارٹی آ گئی جنہوں نے مجھے کس سمیت پکڑا؟ وہ منشیات جو اس نے ہولڈ کی ہوئی تھی، جو اس کے ساتھ اس کے ہمراہ تھی، یہ آپ نے بتانا ہے، جو کہ میرے پاس موجود تھی اور جو میں برآمد بھی کرا چکا ہوں۔ میرے پاس مزید منشیات وغیرہ یا کوئی کنٹرابینڈ مٹیریل نہیں ہے، موجود نہ ہے۔ جس سے میں منشیات لاتا ہوں وہ بھی مجھے مختلف اوقات میں مختلف مقامات پر ٹیلی فون یا اشارے سے رابطہ کر کے پاس بلاتا ہے اور مجھے سپلائی فراہم کر دیتا ہے۔ میں اس کا نام اور گھر نہ جانتا ہوں، اگر جانتا ہے تو آپ نے یہ بتا دینا ہے اور اس کا بھی نام بیچ میں لکھ لینا، اس کو ایڈ بھی کر دینا ہے، اس کے سیکشن FIR میں بھی آپ تتمہ بیان میں شامل ملزم قرار دے سکتے ہیں۔ یہ بھی آپ کا ایک طریقہ ہوگا، لیکن جنرلی یہی لکھا جاتا ہے کہ جس کا میں گھر، کیونکہ اس میں آئندہ تفتیش کے لیے پھر تفتیشی کے پاس وقت نہیں ہوتا اور اس پر کیس آ رہا ہوتا ہے۔ مجھے سپلائی دیتا ہے، میں اس کا گھر اور نام نہ جانتا ہوں، پہلے بھی چند مقدمات میں ملوث رہ کر جیل جا چکا ہوں۔ میری اور میرے ہمراہی ملزم کی گود میں الگ رکھی گئی مقدار آپ نے بتانا ہے کتنی تھی، اور اتنی مطلب افیون تھی یا چرس تھی، وہ آپ نے واضح کرنا ہے۔ اور منشیات ہم نے اپنے نزدیک آنے والے گاہک کو دینے کے لیے گود میں رکھی ہوئی تھی، یا جہاں پہ آپ ریکوری کر پائیں، یعنی کہ اگر نیفے سے نکلے، اگر موٹر سائیکل کے ٹاپے سے برآمد ہو، موٹر سائیکل کی تفصیل پھر بتائیں گے آپ، یہ ساری موقع کے مطابق آپ نے ڈیفرنٹ ویریشنز آئیں گی، اور ہم نے اتار دی تھی۔ میں نے برائے منشیات جو بتائیں گے کون سی منشیات، برائے نوش و فروش اپنے قبضہ میں رکھ کر سنگین غلطی کی ہے، نادم ہوں اور معافی کا خواستگار ہوں۔ اس کے بعد ملزم نے منشیات کا مکروہ دھندہ میں ملوث ہونا تسلیم کیا ہے۔ جب ملزم یہ تسلیم کر لے کہ میں منشیات فروخت کرنے کے دھندے میں ملوث ہوں، تو آپ پھر آگے اس کی گرفتاری کی طرف بڑھیں گے۔ یہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو عرض کریں گے۔ آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی، آپ نے ایپیسوڈ دیکھی، آپ نے ایپیسوڈ کیسے آپ کو لگی، اور ساتھ میں آپ نے ہمارا پروگرام پسند کیا، اس کے معاملے میں کامنٹ باکس میں کامنٹ ڈالیے گا، دوستوں میں شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور ہمارے منشیات کے خلاف جو اس ناسور کے خلاف ہماری جنگ ہے، تفتیشی ایجنسیز کی، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی کیپیسٹی بلڈنگ کے حوالے سے اس میں ہمارا ساتھ دیجیے گا، تاکہ ملک سے منشیات کا خاتمہ کیا جا سکے اور اس ناسور سے ملک کو بچایا جا سکے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہماری منشیات کے خلاف ایکٹیویٹیز میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو آپ کو پہلے بھی عرض کرتے رہتے ہیں، گڑی شاہو لاہور میں کام کر رہے ہیں سید محسن گیلانی، سید ذوالفقار حسین گیلانی پچھلے 45 سال سے منشیات کے خلاف کام کر رہے ہیں، اور سمپوزیا کے لیے، لیکچر ڈیلیورنس کے لیے، اور اس کے علاوہ واکس کے لیے، منشیات کے خلاف لیکچر ڈیلیورنس کے لیے آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، کامنٹ باکس میں پہنچ سکتے ہیں۔ گڑی شاہو لاہور ڈرگ ریمانڈ ریڈکشن ٹریننگ ایڈوائزری ہب کے ساتھ کوارڈینیشن کے لیے، یا سمپوزیا ورکشاپس وغیرہ کے لیے۔ آج کا پروگرام دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ GIT میں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم حاضر ہوں گے کہ کس طریقے سے گرفتاری ملزمان عمل میں لائی جائے گی، اور گرفتاری ملزمان کے آگے کے پروسیجرز کیا ہوں گے، اور ضمنی نمبر 1 میں ہم آگے بڑھیں گے فقرہ نمبر 10 اور 11 اور آن ورڈ۔ آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔